बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान की लॉन्ग मार्च का चौथा दिन ख़त्म हो चुका है, जबकि पांचवा दिन शुरू है। कल दिन के आगाज पर ही कप्तान को दो बहुत बड़ी खुशखबरियां मिली। एक जानिब तो इलेक्शन कमीशन अब शदीद मुश्किलात का शिकार होने जा रहा है और इमरान खान का शिकार करने वाला इलेक्शन कमीशन खुद फंस चुका है। वहीं दूसरी जानिब कप्तान को वो खबरें मिली हैं कि कंटेनर पर जिन खबरों का इमरान खान को इंतजार था। नाज़रीन कराम, इमरान खान का लॉन्ग मार्च और उस लॉन्ग मार्च के 4 दिन इख्तिताम पजीर हो चुके हैं। आज पांचवा दिन शुरू है और जुमे तक इस लॉन्ग मार्च ने इस्लामाबाद पहुंचना है। इंपोर्टेड हुकूमत के दिन तो गिने जा चुके हैं। मैं लॉन्ग मार्च की ताज़ा तरीन सूरत हाल भी आपके सामने रख देता हूं, लेकिन जो कामयाबियों के झंडे इस वक्त कप्तान गाड़ चुके हैं, वो कामयाबियां इस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर चीज़ों के सही डायरेक्शन में जाने की तरफ भी एक इशारा कर रही हैं। और जाहिर बात है कि बहुत से मामलात में इमरान खान को गिराने, इमरान खान को नीचे लाने की कोशिश की गई। एक जानिब इमरान खान का हकीकी आज़ादी मार्च आज पांचवें रोज भी अपनी मंजिल की जानिब सफर का आगाज कर चुका है। कल पीटीआई चेयरमैन इमरान खान मार्च की क़यादत करने के लिए कामों की पहुंचे। इमरान खान जमान पार्क से कामों की पहुंचे। कामों की सिटी चौक पहुंचने पर कारकुनों ने इमरान खान का पुरतपाक इस्तकबाल किया और उन पर फूलों की पत्तियां निछावर की गईं। मरकजी कायदीन कंटेनर पर इमरान खान के साथ मौजूद थे, जिनमें फैसल जावेद, एजाज चौधरी, शहबाज गिल, डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां असलम इकबाल और अंदलीब अब्बास शामिल हैं। कल इमरान खान के हवाले से 3 अहम मुकदमात की समाअत हुई और इस्लामाबाद की मुख्तलिफ अदालतों में ये समाअत हुई। एक जानिब इमरान खान का लॉन्ग मार्च जारी था, तो शहर इक़्तिदार में ये 3 बड़ी डेवलपमेंट्स थीं और इनमें से एक तरफ तोशा खाना नाअहली केस के खिलाफ पीटीआई चेयरमैन की दरखास्त की समाअत हुई और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक इमरान खान की समाअत पर दरखास्त पर समाअत उन्होंने की। इसके अलावा इमरान खान के खिलाफ ममनुआ फंडिंग केस की समाअत इस्लामाबाद की बैंकिंग कोर्ट और खातून जज ज़ेबा चौधरी को धमकी देने के केस में इमरान खान की जमानत में तोसी का केस इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में था। तो ये 3 केसेस कल लॉन्ग मार्च के चौथे रोज थे। मैं इन सब केसेस की तफसीलात भी आपके सामने रख देता हूं। सबसे दिलचस्प मामला यह है कि इमरान खान को नाअहल किया गया इमरान खान की असम्बली की रुकनीत मियांवाली से, जहां वो एमएनए थे, जहां से वो जीते थे। उसके बाद दीगर 6 सीटें भी वो जीते, या जो भी मामला था वो नशिस्त जैसे ही नाअहली के जरिए खाली हुई तो इलेक्शन कमीशन ने फुर्ती दिखाई और खान साहब को नाअहल करवाने के साथ ही वहां पर इलेक्शन करवाने की कोशिश की गई। अब दिलचस्प मामला यह है कि इमरान खान इस वक्त चारों सूबों से रुकने कौमी असम्बली हैं और कल कौमी असम्बली के हल्का NA-45 कुरम के ज़िमनी इंतखाबात में भी इमरान खान ने जब मैदान मारा तो उसके बाद फवाद चौधरी ने यह स्टेटमेंट दी कि आज इमरान खान अवाम की आवाज बन चुका है, चारों सूबों की पहचान बन चुका है और बंद कमरों के पीछे जो फैसले करते हैं उनके लिए यह धचका है। अब यहां पर अदालत ने फॉरेन फंडिंग केस और दहशतगर्दी के मुकदमे में, जो मैंने आपको शुरू में बताया कि 3 मुकदमात हैं, इलेक्शन कमीशन को धचका लगा है, लेकिन अदालत ने फॉरेन फंडिंग केस और दहशतगर्दी के मुकदमे में पीटीआई चेयरमैन इमरान खान की अबूरी जमानत में तोसी कर दी है। तफसीलात के मुताबिक बैंकिंग कोर्ट इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ ममनुआ फंडिंग केस की समाअत हुई। समाअत बैंकिंग कोर्ट की जज रखशिंदा शाहीन ने की और प्रोसिक्यूटर राजा रिजवान अब्बास अदालत में पेश हुए। प्रोसिक्यूटर राजा रिजवान अब्बासी ने बताया कि इमरान खान ने हिफाजती जमानत हाई कोर्ट से हासिल की। इमरान खान के वकील ने हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त दायर की और वकील इंतजार पंजोता ने कहा कि इमरान खान लाहौर में लॉन्ग मार्च की क़यादत कर रहे हैं। केस का पहले हुदूद का इशू था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुदूद का तनाज़ा हल किया और इसमें इमरान खान की इस केस में 10 नवंबर तक हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त मंजूर हुई और अबूरी जमानत में 10 नवंबर तक तोसी कर दी गई।
دوسری جانب انسداد دہشت گردی کی عدالت نے عمران خان کے خلاف تھانہ ترنول میں درج جو دہشت گردی کا مقدمہ تھا اس کی بھی سماعت کی، اور جج راجہ عباس نے سماعت کی، اور عمران خان کے وکیل بابر اعوان اس عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے بھی حاضری سے استثناء کی درخواست دائر کی، اور یہاں پر انہیں 9 نومبر تک ضمانت اور حاضری سے استثناء ملا۔ اب یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، وہیں دوسری جانب جو بڑی خبر عدالت سے عمران خان کے لیے بطور خوشخبری آئی، اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ ریفرنس میں پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان کی نااہلی کے خلاف اپیل سماعت کے لیے منظور کر لی، اور NA-95 میاں والی پر الیکشن کرانے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو روک دیا ہے۔ اور اس کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق نے توشہ خانہ ریفرنس میں عمران خان کی نااہلی کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ پی ٹی آئی چیئرمین کی جانب سے بیرسٹر علی ظفر اور علی گوہر عدالت میں پیش ہوئے۔ سماعت کے آغاز پر عمران خان کی اپیل میں دستاویزات ریکارڈ کا حصہ بنانے کی متفرق درخواست منظور کی گئی۔ دوران سماعت بیرسٹر علی ظفر نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن نے درخواست گزار کو ڈی سیٹ کر دیا۔ عدالت نے استفسار کیا کہ درخواست گزار کو کس نشست سے ڈی سیٹ کیا گیا۔ بیرسٹر علی ظفر نے جواب دیا کہ درخواست گزار کو حلقہ NA-95 میاں والی سے ڈی سیٹ کیا گیا۔ عدالت نے استفسار کیا کہ کیا یہ ریفرنس سپیکر قومی اسمبلی سے 63(2) کے تحت آیا۔ بیرسٹر علی ظفر نے جواب دیا کہ سپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے ریفرنس آیا اور الیکشن کمیشن نے آرٹیکل 63(p) کے تحت نااہلی کی۔ عدالت نے استفسار کیا کہ اگر سپیکر کو پتہ لگے کہ ایک رکن قومی اسمبلی سزا یافتہ ہے تو کیا وہ خود ڈی سیٹ کر سکتا ہے؟ کیا یہ ریفرنس سپیکر نے خود بنایا یا کسی نے کوئی درخواست دی تھی؟ انہوں نے ریفرنس میں کہا کہ صادق و امین نہیں رہے تو ہم ریفرنس بھیج رہے ہیں۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے صادق و امین کو نہیں دیکھا۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہم کسی کو بھی الیکشن ایکٹ کے تحت نااہل کر سکتے ہیں۔ عدالت نے استفسار کیا کہ کیا گوشوارے ہر رکن قومی اسمبلی سالانہ جمع کراتے ہیں؟ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ ہر سال ارکان قومی و صوبائی اسمبلی اور سینٹ کے ارکان کو گوشوارے جمع کرانے ہوتے ہیں۔ اگر کسی نے کوئی چیز بیچ دی تو اسے جمع کرنے یا بتانے کی ضرورت نہیں۔ اگر آپ گوشوارے جمع نہیں کراتے تو آپ کی رکنیت معطل ہو جاتی ہے۔ بیرسٹر علی ظفر نے استدعا کی کہ عمران خان کی نااہلی کا فیصلہ معطل کیا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو حلقہ NA-95 میاں والی پر الیکشن کرانے سے روک دیا اور عمران خان کی اپیل پر فریقین کو نوٹسز جاری کر کے جواب طلب کر لیا۔ بعد ازاں کیس کی سماعت 10 نومبر تک ملتوی کر دی گئی تو NA-95 پر جو الیکشن کرانا تھا وہ رک چکا ہے۔ ٹیکنیکلی دیکھا جائے تو وہ سیٹ ابھی بھی عمران خان کے پاس ہے، یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو عدالتوں کی ایک ٹینشن سی تھی خان صاحب کو، کہیں سے ضمانت کہیں سے کچھ، تو 9 نومبر تک ایک عدالت جبکہ 10 نومبر تک دوسری عدالت نے ضمانت دی ہے، اور نااہلی کیس میں بھی 10 نومبر کو اگلی سماعت ہے۔ تو اب عمران خان 10 نومبر تک کلیئر ہیں، عدالتوں سے انہیں مثبت خبریں ملی ہیں، اور اب وہ کھل کر اور بڑے احسن طریقے سے لانگ مارچ پر توجہ دے سکتے ہیں اور اپنے معاملے کو اسی طریقے سے آگے لے کر چل سکتے ہیں۔ اب ذرا کھل کے امپورٹڈ حکومت کی دیوار کو آخری دھکا دیں گے خان صاحب، اور بہت جلد اسلام آباد بھی پہنچنا ہے خان صاحب نے، جبکہ دوسرے کیمپ میں پریشانیاں، گھبراہٹ اور فرسٹریشن بڑھتی جا رہی ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔